अस्सलाम अलैकुम। लो जी, खबर आ गई है। आज आपको पता है कि 31 जनवरी है और मैंने आपको अंदाज़ा कहा था कि पेट्रोल की कीमत का बताएं। तो अक्सरियत ने, मैंने तो कहा था 10 रुपये सस्ती होनी चाहिए, क्योंकि बाहर बहुत ज़्यादा सस्ती हुई है ना। लेकिन ओ ताज़ा खबर आ गई है। और ताज़ा खबर आ गई है, कोई अच्छी खबर नहीं आई। पेट्रोल 1 रुपया लीटर ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, डीजल 7 रुपये लीटर ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ओ माई गॉड, 7 रुपये डीजल बढ़ा दिया गया है। ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਜੀ, ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕੋਈ ਸਹੂਲਤ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਸਟਾਕ ਮਾਰਕੀਟ ਉੱਤੇ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਥੱਲੇ ਆ। ਕਿਹੜੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਥੱਲੇ ਆਈ ਹੈ ਸਰ? ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੋ ਯਾਰ। ਘੀ ਮਹਿੰਗਾ ਸਸਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਚੀਨੀ ਸਸਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਆਟਾ ਸਸਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਸਤੀ ਹੋਈ ਹੈ? ਡਬਰੋਟੀ ਸਸਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੁਰਗੀ ਸਸਤੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਸਸਤੀ ਹੋਈ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਸਰ ਜੀ, ਨਹੀਂ, ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਨਹੀਂ ਚੀਮਿਆ, ਨਹੀਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। वो कहते हैं ना, इंज नहीं, इंज नहीं, इंज नहीं चलेगा, नहीं चलेगा भाई। ये गलत है जी, बहुत गलत है। पेट्रोल की कीमतें उन्होंने बढ़ा दी हैं। काम करने की पेट्रोल की कीमत में 1 रुपये का इजाफा कर दिया और हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7 रुपये का इजाफा कर दिया। बहुत जुल्म किया है भाई, जुल्म किया है आपने बहुत ही। अच्छा जी, आगे आए जी खबरों में। आपको पता है कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या किया है, जिनको आप और हम इमरानडू जज कह रहे होते हैं, उन्होंने क्या किया है। आज पीटीआई के उन्होंने जो ज़मानतें ली हैं, 5 अफ़गानियों की ज़मानत ले ली है। इनकी ज़मानत बनती नहीं थी, इनको तो सीधा डिपोर्ट करना चाहिए था और अदालत ने उनकी ऐसे 10-10 हज़ार रुपए की ना ज़मानत ले ली। 5 अफ़गानी, ये सर जी पहली दफ़ा हो गए। और ये मोहसिन अख्तर कियानी की डीबी ने ली है। और जो लोग जिसको वो कह रहे थे जी ये नवा चीफ जस्टिस बनने वाला है, तो ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ हरकत करोगे तो फिर नवे चीफ जस्टिस बन सकते हो तुसी। अफगानियों की ज़मानत हो सकती है? उनको तो डिपोर्ट करो आपने, फिर उनको इधर ही छोड़ दिया इस्लामाबाद में कि जाओ 10-10 हज़ार रुपये के मचल के तो जाओ। 5 अफगानियों समेत इन्होंने 10 बंदों की ज़मानत ले ली है आज फिर। सर जी ये अच्छा नहीं कर रहे। और वो ये थे 9 मई वाले सारे, ठीक है, भी अच्छा नहीं कर रहे। आगे है जी, एक बड़ी वीडियो चल रही है आपके सामने मुल्तान की। मुल्तान में एक पुलिस वाले ने एक बाबे को जो है ना वो ज़मीन पे गिराया, मारा, तशद्दुद किया। और वो मरीम नवाज़ को जब पता चला तो मरीम नवाज़ ने कहा जी इस बंदे को फ़ौरन रिमूव करो। और वो बता रहे हैं कि उसको जी फौरी तौर पे रिमूव कर दिया गया है। और ये मरीम नवाज़ की बड़ी, आज मरीम नवाज़ ने एक तो ये काम किया है, दूसरा ग्रीन बसों का, इलेक्ट्रॉनिक बसें, हाँ जी उनका इफ्तिताह हो गया। लाहौर में धड़ाधड़ पहले स्पीडो बसें चल रही थी, शहबाज स्पीड की, फिर जनाब ऑरेंज ट्रेन आई। फिर सर जी कमाल हो रहा है, वैसे पंजाब में तो कमाल ही हो रहा है ना। इलेक्ट्रॉनिक बसें चल गई हैं जी, इलेक्ट्रॉनिक बसें जी। हम इसकी बड़ी जो है ना वो खुश आमदीद कहते हैं और बड़ा हमें अच्छा लग रहा है कि वहाँ वो चल रही हैं, ठीक है ना जी। ये वाली अगली खबर, इमरान खान ने एडा वड्डा खत जिहड़ा ना सुप्रीम कोर्ट नूं लिख दिता कि जनाब सानू छड़िया जाए और ह्यूमन राइट्स और ये है। सर जी कोई वो खाना ऐसी जगह नहीं जिथे उन इमरान ने मत्था ना टेका होवे। आखिर हुकूमत दे कोल भी आ गया, लिख के भी दे दिया। उन्हें कहा यार इत्थे मेरी दाल नहीं गल रही, अज उन्हें जेल चो खत लिख दिते। सारी सहूलतें, वो समझो बनी अडियाला नहीं बैठा, बनी गाला बैठा। सारी सहूलतें इस्तेमाल कर रहा है वो, आपके सामने ही है ना, कर रहे हैं ना सारी सहूलतें। तो फिर तुसी आप ही देखो। शाकिर तू आप सियाणा है, सारा हाल ना पुछ, सारे चेहरे देख, ठीक है। और वो जनाब कह रहे हैं जी अली अमीन गंडापुर की जगह ते जड़ा आया है ना,
ایک تے علی امین گنڈاپور نے آج پھر اعلان کرتا ہے کہ اسی ڈائریکٹ افغانستان دے نال مذاکرات کریں گے. یہ کسی صوبے کو اس طرح کے اختیار نہیں ہوتا کہ وہ مرکز کو اعتماد میں لیے بغیر وہ یہ کام کرے. نہیں، یہ نہیں ہو سکتا. یہ وہ اپنی حد سے تجاوز کر رہے ہیں اور وہ غنڈہ گردی کر رہے ہیں. یہ نہیں کر رہے، بالکل یہ نہیں کر رہے. ٹھیک ہے. البتہ جو نیا بنا ہے جنید اکبر، اس نے کہا ہے جی کہ جناب ہم احتجاج کریں گے اور پورے پاکستان میں کریں گے، اور سب نے. اور شیر نے کہا کہ تو احتجاج کرنے واسطے آ صحیح. یہ مریم نواز کے لیے شیر کی سلامی ہے. یہ مریم نواز صاحبہ، شیر بہت خوش ہے. آپ نے گرین بسیں چلائی ہیں، آپ ہر روز کوئی نہ کوئی افتتاح کر رہی ہیں، تو یہ شیر بہت خوش ہے. آج خوشی سے آیا ہے. پہلے یہ نہیں آ رہا تھا، تھوڑا ناراض بیٹھا تھا، لیکن آج یہ خوشی سے آ گیا ہے. ٹھیک ہے. اے دیکھو، تو یہ صورتحال ہے. باقی جناب علی، باقی سر جی اے ویڈیو اتنے ہی ختم کرنے ہیں. تو اس کے اندر جو اب اور ویڈیو تھوڑی سی میں نے لگائی ہے وہ بھی ذرا دیکھ لو. جی السلام علیکم. یہ دیکھیں جناب علی، پکوڑے دیکھیں، گرم گرم پکوڑے ابھی ابھی بن کے آئے ہیں. واہ جی واہ. یہ آلو والے پکوڑے ہیں، اور یہ جناب علی سیلڈ ہے، رشین سیلڈ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. اور اے تاڑی جناب گھومتی چائے آ گئی ہے جناب علی. اے دیکھو جی گھومتی چائے دیکھ لیے. یہ آئے ہائے، یہ ساری چیزیں. میاں صاحب یہ گفٹ آپ دے رہے ہیں مجھے کس حوالے سے؟ یہ آپ کی برتھ ڈے ہے. برتھ ڈے ایڈوانس لو جی. برتھ ڈے کے گفٹ ملنا شروع ہو گئے. برتھ ڈے مبارک. میاں اسلم صاحب یہ میرے لیے امریکہ سے لائے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. لوکل ہی سر، لوکل ہے، لیکن آپ تو امریکہ سے آئے ہیں. میں آیا ہوں لیکن یہ لوکل ہے. اور دوسرا تحفہ بعد دیں گے. اللہ آپ کو صحت دے، توانائی دے، تھینک یو، عزت دے، آنر دے، رسپیکٹ دے، آپ اور ترقی کریں. تھینک یو. السلام علیکم. لو جی، آج میرے لیے بڑی خوشی کا دن ہے کہ ایک ہمارے ہائی کورٹ کے سامنے ان کی ٹانگ ہمارے سامنے ہی شوگر کی وجہ سے نا ٹانگ کٹ گئی تھی. تو اس کا آج قانونی ٹی وی کی طرف سے اور آپ کے دوستوں کے تعاون کی وجہ سے ہم نے چیریٹی کا کام کیا، اس کی ٹانگ لگوائی ہے. وہ ان کو میں آپ کو دکھاتا ہوں، چلتے ہوئے وہ آ رہے ہیں کیسے لگ رہے ہیں. ہاں جی السلام علیکم. بڑی خوشی ہو رہی ہے بھائی. ماشاء اللہ لت لگ گئی. نہیں تو اللہ کام کر دے. ٹھیک، چل کے دکھاؤ ذرا، چل کے دکھاؤ. واہ واہ جی واہ، مزہ آ گیا، مزہ آ گیا، مزہ آ گیا عباس بھائی. یہ جی عباس بھائی کی شوگر کی وجہ سے ٹانگ کٹ گئی تھی. تو کیسی فٹ ہوئی ہے؟ اچھی فٹ ہوئی ہے؟ اچھی لگی ہے نا؟ ہاں. کھولنے میں اتارنے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہوتا؟ کوئی مسئلہ ہوتا ہے کھولنے اتارنے میں؟ ہاں. دکھاؤ جی ذرا، دکھاؤ، دیکھیے کہ ہاں جی. یہ دیکھیں جی ٹانگ ماشاءاللہ بہت زبردست ہے، بہت زبردست ہے.